बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मनी गार्डनिंग आइडियाज़ में खुश आमदीद। आपका मनी आपकी खिदमत में हाजिर है। तो आज मैं अपने गार्डनिंग मेंटोर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग को वैसे भी खुद भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज बारिश हुई है, बारिश सही बरसी है और अभी बारिश ने थोड़ी देर वक्फा लिया है। ये सुबह से ही चलता आ रहा है, बारिश थोड़ी देर होती है फिर थोड़ी देर रुक जाती है। अभी वक्फा लिया बारिश ने, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक छोटा सा व्लॉग बना लें। मैंने आज अपने गार्डनिंग मेंटोर से ये क्वेश्चन करना है और उनसे आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारी जो बारिश है वो हमारे पौधों के लिए कितनी ज़रूरत है, कितनी ज़रूरी है। तो ये सब आज हम इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन लाजमी प्रेस करें, वीडियो को जल्दी से लाइक करें। तो चलिए आज का व्लॉग बाकायदा अपने गार्डनिंग मेंटोर के साथ मिलकर शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मानी माशाल्लाह बहुत अच्छे मौजू का आपने इंतखाब किया है। आज मैं आपको बारिश के पानी की ख़ास बात बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि किस तरह बारिश का पानी पौधों के लिए कुदरती खाद है जी। सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि पौधे जो होते हैं ना, पौधों को बढ़ने, फलने, फूलने और फल पैदा करने के लिए ना 3 किस्म के बुनियादी न्यूट्रेंट्स की ज़रूरत होती है। जी। ठीक है, इन्हीं बुनियादी न्यूट्रेंट्स में से पहला न्यूट्रेंट जो है ना वो नाइट्रोजन है। जी। इस न्यूट्रेंट को इस्तेमाल करने के लिए करने से ना पौधों पर पत्ते बहुत लगते हैं। जी। जब नाइट्रोजन की मिकदार अच्छी मिलेगी पौधों को तो पौधों के ऊपर पत्ते बड़ी अच्छे से आएंगे, यानी ज़्यादा पत्ते आएंगे। तो जब ज़्यादा पत्ते आएंगे तो आपका पौधा जो है वो फोटोसिंथेसिस का जो अमल है ना, खुराक बनाने का जो अमल है ना, वो अच्छे से सर अंजाम देगा। तो जब फोटोसिंथेसिस का अमल अच्छा होगा तो लाजमी बात है कि आपका पौधा बहुत हेल्दी हो जाएगा। तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि ये जो पहला न्यूट्रेंट है यानी नाइट्रोजन, ये सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाया जाता है? ये हवा में पाया जाता है। ये जो आपकी एयर होती है ना, आपके माहौल में एयर मौजूद है, इसमें सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन पौधों के लिए मौजूद होती है। लेकिन पौधे इस नाइट्रोजन को इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। क्यों इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं? क्योंकि ये ट्रिपल कोटेड होती है। ये नाइट्रोजन जो होती है ना इसमें एयर में, ये ट्रिपल कोटेड होती है, ये पौधों के काम नहीं आ सकती है। लेकिन जब बारिश बरसती है ना तो बारिश के पानी के साथ नाइट्रोजन की कुछ मिकदार शामिल हो जाती है। तो जब वो नाइट्रोजन बारिश के पानी के साथ मिलकर आपके पौधों को मिलती है तो उससे क्या होता है कि आपके पौधों पर नए नए पत्ते निकलते हैं। आपने अक्सर नोट किया होगा कि बारिश बरसने के बाद या बारिशों के मौसम के बाद पौधों पर बड़े अच्छे अच्छे नए नए कोंपलें आती हैं, नए नए पत्ते निकलते हैं। ऐसा ही होता है ना। तो इसलिए जो बारिश होती है ना वो दरअसल नाइट्रोजन का बहुत बड़ा सोर्स है, एक कुदरती खाद है। तो जिन दोस्तों ने, जिन सब्सक्राइबर जो आपके जो सब्सक्राइबर हैं, जो आपके देखने वाले हैं, उनसे मैं यही कहूँगा कि जब बारिश बरस रही हो तो उसमें एक तो जो पौधे आपने कंटेनर्स के अंदर, गमलों के अंदर लगाए हुए हैं, उनको बारिश में एक्सपोज करें, छुपा कर ना रखें बारिश से, बारिश के सामने लाएं उनको। और दूसरा ये करें कि अपने घर में कोई ऐसा बर्तन रखें, जिस तरह से हमने ये रखा हुआ है, ये टब है, इसके अंदर हम इस पानी को ज़ख़ीरा कर रहे हैं, स्टोर कर रहे हैं, तो बाद में भी ये पानी पौधों के काम लाया जा सकता है। इसलिए एक तो पौधों को बराह रास्त बारिश के सामने रखें, दूसरा जो है थोड़ी मिकदार में जिस कदर मुमकिन हो सकता है आप पानी जो है ना पौधों के लिए स्टोर कर लें। तो ये एक नाइट्रोजन का बहुत बड़ा सोर्स है। बारिश के पानी से आपके जो पौधे हैं उन पर पत्ते बहुत ज़बरदस्त अंदाज में आएंगे और जब पत्ते ज़्यादा होंगे तो लाजमी बात है आपका पौधा हेल्दी हो जाएगा। मानी अब आते हैं दूसरे न्यूट्रेंट की तरफ, ये है फास्फोरस। फास्फोरस पौधों के शगुफ़ों, तने और जड़ों की नश्व नमा बढ़ोतरी में अहम किरदार अदा करती है। फास्फोरस जड़ बनाने में भी मावन है। इसके इस्तेमाल से फल और बीज मुनासिब जिसामत के साथ बनते हैं और फसल बर वक्त पक कर तैयार होती है। मरकज़ा और साइटोप्लाज्म बनाने के काम आती है।
نیوکلس جو ہوتا ہے نا یہ پودوں کے خلیوں کا وہ جاندار حصہ ہوتا ہے جو پودوں کی زندگی کا محور ہوتا ہے. اس سے پودوں میں خلیوں کی تقسیم اور بڑھوتری کا عمل تیز ہو جاتا ہے. فاسفورس کا سب سے عام کام توانائی کو ذخیرہ کرنا اور اس توانائی کو پودے کے دوسرے حصوں میں منتقل کرنا ہوتا ہے. تیسرے نمبر پر آتی ہے پوٹاشیم. پوٹاشیم سیل وال کو مضبوط کرتا ہے. اس طرح فصلوں کو کیڑوں اور بیماریوں کے حملے سے محفوظ رکھتا ہے. جہاں پوٹاشیم پیداوار کو بڑھاتی ہے وہاں پر یہ پھل کے معیار کو بھی بہتر بناتی ہے کیونکہ یہ پتوں میں بننے والی خوراک کو پودے تک پہنچاتی ہے. اس سے پھل موٹے، مضبوط اور چمکدار بنتے ہیں. تو اس لیے یہ تینوں جو نیوٹرنٹ ہیں نا یہ ضروری ہیں کسی بھی پودے کی نشو و نما کے لیے. لیکن جیسا کہ میں نے پہلے گزارش کی آپ سے کہ ہم کھاد کے ذریعے یہ تینوں نیوٹرنٹ جو ہے وہ پودے کو دے رہے ہوتے ہیں. لیکن بہت حد تک ہماری جو بارش اللہ تعالیٰ کا ایک انعام ہے وہ بھی معاون ثابت ہوتی ہے جو نیوٹریشن پودے کو چاہیے اس کو پورا کرنے میں. جو سبسکرائبر ہیں آپ کے جو دیکھنے والے ہیں ان سے یہی میں گزارش کر رہا ہوں کہ جو بارش ہوتی ہے نا اس کا جو پانی ہوتا ہے وہ پودوں کے لیے بہت مفید ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو پودوں کو بارش کے سامنے رکھیں، بارش کے سامنے ان کو ایکسپوز کریں تاکہ بارش ان کے اوپر براہ راست پڑے. اور اگلی بات یہ ہے کہ پانی سٹور بھی کر لیں. ٹھیک ہے، ایک کوشچن ہوگا، آپ نے اتنے زیادہ بارش کے فائدے بتائے ہیں تو کہیں نہ کہیں بارش کا کوئی نقصان ہے پودوں کے لیے؟ مانی $1,000,000 کویسچن ہے آپ کا. بہت زبردست سوال آپ نے پوچھا ہے کہ کیا بارش سے پودوں کو کوئی نقصان بھی پہنچ سکتا ہے. بالکل پہنچ سکتا ہے نقصان پودوں کو. ٹھیک ہے، اب کیسے پہنچ سکتا ہے؟ اگر بارش کا پانی، یہ دیکھیں آپ اپنے گملوں کا جائزہ لیں، یہ دیکھیں ان کے اوپر ان کے میں پانی کھڑا ہے. اگر یہ زیادہ دیر کھڑا رہے گا پانی تو کیا ہوگا؟ پودے کی جڑیں گل جائیں گی، اوور واٹرنگ کا شکار ہو جائے گا پودا. تو پھر نقصان ہوا کہ نہ ہوا؟ تو اس سے بچنے کے لیے کیا کرنا ہے آپ نے؟ پانی گرا دینا. ہاں، ابھی فوراً گرائیں پانی. جتنا اس گملوں کے اندر کھڑا ہے نا ابھی نکال دیں، آپ اس کو الٹائیں اور ایسے نکال دیں. ٹھیک ہو گیا؟ جہاں پر بارش کا فائدہ بہت زیادہ ہے وہیں پر نقصان بھی ہے. اسی طرح جب بارش بہت تیز برس رہی ہو، ساتھ میں تیز ہوا چل رہی ہو تو اس سے بھی پودوں کو سم ٹائم نقصان ہو جاتا ہے، شاخیں وغیرہ ٹوٹ جاتی ہیں. تو یہ دونوں فائدہ اور نقصان تو ساتھ ساتھ ہے. لیکن اس نقصان سے آپ بچ سکتے ہیں، یہ جو آپ کے ہاتھ میں ہے بچنا اس سے. یہ جو پودوں کے اندر بارش کا پانی کھڑا ہو جاتا ہے نا اس کو اگر آپ ڈرین کر دیں گے، خود اپنے ہاتھوں سے ڈرین کر دیں گے، نکال دیں گے پانی گملوں سے، تو آپ کا پودا جو ہے نا اوور واٹرنگ سے بچ جائے گا. اس لیے بارش کے فائدے بھی بہت ہیں اور نقصان بھی ہو سکتا ہے. بہت اچھا سوال ہے آپ کا ماشاءاللہ. مانی یہ سارے گملے جو ہیں نا جتنے بھی آپ کے گملے ہیں ان میں پودے بھی آپ کے چھوٹے ہیں. یہ پنیری لگی ہوئی ہے پھولوں کی، تو یہ آپ نا اس طرح کریں، ان سے پانی نکال دیں. پانی فالتو ان کے اندر نہیں کھڑا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، گملوں سے تو پانی آپ نے نکال دیا ہے. اب ذرا میں نے طریقہ تو آپ کو سکھایا ہوا ہے، خیر ذرا یہاں پہ ڈیمو دے نا کہ گرو بیگ سے کس طرح پانی نکالنا ہے آپ نے. ہاں، یہ طریقہ ہوتا ہے گرو بیگ سے پانی نکالنے کا. اس کو یوں فولڈ کریں گے، پانی سارا جو ہے وہ نکل جائے گا. کیونکہ اتنا بڑا گرو بیگ ہے اس کو الٹ تو نہیں سکتے آپ. اس کو ایک سائیڈ سے یوں آپ دبائیں گے تو پانی سارا ڈرینڈ ہو جائے گا. یہ ڈرین ہو گیا. ٹھیک ہے جی، تو یہ طریقہ ہوتا ہے گرو بیگ سے پانی نکالنے کا. تو دوستوں آج کا ولاگ میں کرتا ہوں یہ پر ختم. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اگر پسند آئے تو ویڈیو کو جلدی سے لائک کیجیے، چینل کو شیئر سبسکرائب کیجیے. ابھی میں تو نیچے جا رہا ہوں کیونکہ سارے پلانٹ میں نے دیکھ لیے، سارے پلانٹس ہو گئے ہیں اور میرے ہاتھ بھی کافی ٹھنڈے ہو گئے ہیں. تو میں اپنے گھر میں جا رہا ہوں اور آپ لوگ بھی اپنے گھروں میں رہیے تو اور اپنے پلانٹس کا لازمی خیال رکھیے. گارڈننگ کل سے نہیں آج سے شروع کیجیے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. میرے گارڈننگ میں اور مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ملیں گے کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے کانٹینٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سب کو اللہ حافظ.